जो हकूक मुफ्त है 95% लीडर्स का तालुक उस तबके के साथ। कोई भी लीडर किसी भी लीडर का नाम लेना बताइए, कोई भी लीडर मसलन चुएन लाए वो एशिया का सबसे बड़ा जागीर था, नेहरू सब कॉन्टिनेंट का सबसे बड़ा अमीर आदमी, और कायदे मोहम्मद अली जिन्ना उठू नहीं आते अली क्लास में था तालुक। इसके अलावा सिर्फ 5% लोग ऐसे रह जाएंगे। होता यह है कि जो आदमी बालाई तबके के साथ ताल्लुक रखता है उसके अंदर कुछ खूबियां होती हैं। पहली खूबी तो ये होती है कि इतनी जल्दी मरूम नहीं होता, एहसास कमतरी नहीं होता। दूसरी ये होती है कि उसकी एजुकेशन बहुत अच्छी होती है। तीसरा ये है कि वो तमाम ख्वाहिशें जो एक आदमी आदमी में हो सकती हैं वो उससे पहले से पूरी कर ली होती है। वो छोटी छोटी चीज़ों के ऊपर छोटे छोटे मफादात पर कभी दिखता नहीं है। एक ऐसा आदमी जिसका ताल्लुक एलीट क्लास से हो लेकिन वो ट्रांसफॉर्म हो जाए, बदल जाए, वो बदल जाए। अच्छा, इसके लिए कि तमाम अंबिया जो होते हैं जिन्होंने जब अपनी तबलीग का आगाज़ किया जिंदगी में उन्होंने छोटे आदमी के बजाय हमेशा बड़े आदमी के ऊपर काम किया। मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ किया था, उसने दुआ की कि दो उम्र है उसमें से एक उम्र मुसलमान हुए, एक अबू जहल थे दूसरे उम्र थे, ये क्यों किया गया। और अगर फर्ज करें कि उम्र की जगह अबू जहल इस्लाम कबूल कर रहे तो वो भी इतने बड़ा लीडर साबित हो, फलाई तब के साथ बड़ा मजबूत आदमी है। यानी ये हजरत उमर ही थे कि मसल पूरे मक्का में कोई ऐसा आदमी नहीं था कि जो इतनी गुस्सारी करता कि तलवार लेकर बाहर निकल जाता कि मैं नबी सल्लम को शहीद करने जाऊँ। तो उमर में इतनी पोटेंशियल था कि कुफर में भी वो इस तरह ताकतवर थे तो तलवार लेकर निकल जाता, और उसके बाद जब वो इस्लाम कबूल किया तो कितने बड़े तरीके से। ये याद रखें कि इस सिस्टम में ये जो तमाम जो पोलिटिकल लॉट इस वक्त है हमारे ऊपर अगर ये डिलीवर करना है तो इनमें से ही किसी बंदे का ये जहन रखें और आप ये कोशिश करें कि ये ट्रांसफॉर्म हो जाए, बंदा ठीक हो जाए। जब ये ठीक हो जाएगा ना तो ये बहुत बड़ा कमाल कर देगा। एक पाकिस्तान के बहुत बड़े लीडर हैं तो उन्होंने जब वो पहली मरतबा इकतदार में आए और खासी उन्होंने ना ब्यूरोक्रेसी में आके तब्दीली लेके आए, मैंने उससे कहा, मैंने कहा जी आप ये कैसे, उस वक्त की बात है, मैंने उससे पूछा कि ये कैसे आपने इन लोगों से काम ले लिया, क्योंकि कहा जाता है कि ब्यूरोक्रेसी जो काम नहीं करते। तो उन्होंने कहा कि यार वेरी सिंपल, मैं जब पाँचवीं क्लास में था तो मैंने सबसे पहले एक क्लर्क को 5,000 रुपये जाकर दिए थे, उसने मेरा एक ऐसा काम कर दिया था जो नहीं हो सकता। उससे मुझे पता चला कि ये ब्यूरोक्रेट अगर काम करना चाहे तो ये कर सकते हैं, तो मैंने उस एबिलिटी से काम लिया। मैंने सबको कहा कि मैं ना रूल रूल चाहता हूँ, ना मुझे किताबों से गर्ज है, ना मुझे आइन से गर्ज है, ना मुझे कानून से गर्ज, ये काम है ये आप लोगों ने करके ना, और कल तक अगर ना किया तो बड़े हालात खराब हो जाएंगे। तो उसके बाद ये उन्होंने कहा कि अगले दिन ये बाकी करके ले आते हो। तो ये एक्सपीरियंस है बेसिकली। बस हम ये जो आसिफ अली जरदारी साहब, हम सब उनको बुरा कहते हैं, मैं भी कहता हूँ, आप लोग भी कहते हैं, लेकिन कुछ ऐसे काम हैं कि जो ये सिर्फ ये शख्स कर सकता है, कोई वो आदमी इनकी जगह आ जाएगा तो वो नहीं कर सकेगा। मतलब ये कश्मीर को आज़ाद करवा सकता, बड़ा ये एक अजीब सी बात लगती है, क्योंकि वो उनकी पर्सनैलिटी में कुछ ऐसी चीज़ें हैं, कुछ ऐसे मोर्चे हैं कि जो बड़े से बड़ा काम कर सकता है। तो ये एक आदमी जो जिसका ताल्लुक उस तबके के साथ हो जो धोखा दे रहा है पूरी सोसाइटी को, जो नुकसान पहुंचा रहा है सोसाइटी, वो आदमी जब ट्रांसफॉर्म हो जाता है तो वो आदमी ज़्यादा डिलीवर कर सकता है उस बंदे के मुकाबले में जिसका कोई तजर्बा नहीं। मतलब बहुत आनेस्ट आदमी, बहुत आनेस्ट आदमी, लेकिन उसे कभी गाड़ी नहीं चलाई, आप उसको अपना ड्राइवर नहीं रखेंगे कभी, कहीं बड़ा आनेस्ट है, बहुत शरीफ है, 5 वक्त नमाज पढ़ता है, इसने कभी 1 रुपये की तरफ नहीं की। ड्राइवर जब भी आपको चाहिए होगा एक ऐसा आदमी चाहिए होगा जो 20-25 साल जिसका एक्सपीरियंस है, उसके बाद बाकी चीज़ें आप देखें। इन लोगों को एक्सपीरियंस है लोगों को अपने साथ लेके जाने का, सिस्टम के अंदर सर्वाइव करने का, इन लोगों में से निकल के ऊपर जाने का, लोगों के जज्बात को इस्तेमाल करने का। ये अगर इनमें से कोई आदमी ट्रांसफॉर्म हो गया तो आप यकीन कीजिएगा मेरा क्वेश्चन, तो अक्सर हम की बात पर करना तो मरहल आपको बहुत आगे बढ़ गई, उसको दोबारा उसको अगर आप अगर 95% लीडर जो होते हैं वो ज़्यादा अलीट क्लास से आते हैं, तो
جو میں تھوڑا سا ہسٹری کا سمجھا دیجیے, بڑے انقلاب جتنے بھی آئے ہیں وہ انہیں پونا پاٹ کو دیکھ لیں آپ, اور کارل مارکس کو دیکھ لیں, گیم کو دیکھ لیں, بولے پونا پاٹ کو جتنے لوگ ہیں اچھا میں آپ کو یہ بات بتاؤں کہ ایسا آدمی جو سیلف میڈ ہو اور وہ لیڈر بنے, اس نے دنیا میں ہمیشہ تباہی پھیلائی ہے, ہٹلر, نپولین بوناپارٹ جس کا ذکر کر, اور موزے تم جو تھا اس کا تعلق ایک لیڈ کلاس ہوتا ہے, بہت بڑا نکال ہوتا یہ ہے کہ جو سیلف میڈ آدمی جب اوپر آ جاتا ہے تو اس کے اپنے کمپلیکسز اتنے زیادہ ہوتے ہیں کہ وہ بہت خطرناک ثابت ہو جاتا ہے. مثلا آپ پاکستان کے ایشو میں پرویز مشرف سیلف میڈ آدمی تھا, اوپر آ کر کیا کیا, اس کے مقابلے قائد محمد علی جناح بڑی کلاس کے ساتھ آ لوگ اس نے ڈلیور کیا. انڈیا میں آپ دیکھیے گا کہ ہر وہ آدمی جو سیلف میڈ تھا وہ جب اوپر آیا اس نے تباہی کرائی, اور نہرو خاندان پرانا خاندان وہ جب بھی آیا وہ انڈیا کے سیاسی صورت حال دیکھ رہے ہو. تو یہ ایک اسٹڈی ہے پراپر, کیونکہ وہ آپ آدمی جب اوپر اس کے پاس پاور آیا تو اس کے کمپلیکسز اتنے خوفناک ہوتے ہیں, اس کا نفسیاتی علمی اتنے زیادہ ہوتے ہیں کہ وہ تباہی کا باعث بن سکتے. کارل مارکس تو ایک رائٹر تھا, وہ لیڈ اس نے نہیں کیا, تو اس نے ملک نہیں بنایا, بنا ہی وہ پلس ہے, پلس تو بے تماشا نہیں, جس میں علامہ اقبال, ہم علامہ اقبال کو بھی کہہ سکتے ہیں سیلمنٹ پلس ہے, لیڈر ہم اس کو کہیں گے کہ جس نے ملک بنایا ہو, ملک چلایا ہو, کوئی قوم کو لے کے باہر نکلا ہو اور ایک سکسیزفل اسٹوری ہو. اس میں سے نیلسن منڈیلا جو انہیں ایک ہے اور یہ ہوچی من, دو ایک ایسی اسٹوریز ہیں کہ جن کا جو سیلف میڈ تھے. اچھا اس میں ان کی بھی خوبی ہے, ان کا جو سب سے بڑا کمال یہ تھا کہ انہوں نے اقتدار کم وقت اپنے ہاتھ رکھا, اگر یہ زیادہ دیر رکھتے تو تب یہ بھی بڑے خوفناک ثابت ہو سکتے اپنی سوسائٹی کے لیے. جیسے مہاتیر محمد ہے, اب مہاتیر محمد جو ہے ملائیشیا نے ترقی کی, انہوں نے 20-22 سال تک اپنے ملائیشیا کو اوپر لے کے, اب وہ اپنے سسٹم کو چلنے نہیں دے رہے, اب خود کیونکہ اس کی وجہ یہ کہ جب ایک آدمی سکسیزفل ہو جاتا ہے تو اس کے اپنے بائسز بھی ڈیولپ ہو جاتے ہیں, وہ اس کے اندر فلیکسیبلٹی نہیں رہتی. اب مہاتیر محمد جو ہے وہ اقتدار سے باہر نکلتے ہیں لیکن وہ کیبنٹ میں بیٹھے ہوتے ہیں, وہاں کسی غریب کو کام نہیں کرنے دے, اب وہ ملائیشیا ڈاؤن ہو رہا ہے صرف مہاتیر محمد کی وجہ سے, کیونکہ وہ نئی کرائسس کریٹ کر رہے ہیں, نئی سوچ کو وہ تسلیم نہیں کر رہے. مغرب تو ان کے ساتھ یہ تھا کہ آپ کو پتہ ہے کہ ایک وقت ایسا تھا کہ ان کی لیڈرشپ نے ان کو الگ کر کے سائڈ پہ بٹھا دیا تھا اور یہ مجبور کر دیا تھا کہ وہ بیمار ہو گئے ہیں اور کسی کے ساتھ ان کی ملاقات نہیں کرنے دیتے, اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ انہوں نے پرابلم کریٹ کرنے شروع کر دیا, وہ جو نئی چیزیں ڈیولپ ہو رہی تھیں چائنا میں اس کے خلاف تھے, وہاں وہ یہ کہتے تھے کہ یہ اکانومی جو ہے اس میں بہتر نہیں ہونی چاہیے, انڈسٹری نہیں بننی چاہیے, ڈالر کو نہ آنے دے, پر دنیا کے دوسرے ملکوں کے ساتھ رابطے نہ رکھے, وہ ان کے خلاف تھے. نئی لیڈرشپ جو تھی اس کو محسوس ہو رہا تھا کہ جب آج بھی ہم نے خریدنا ہے تو ہم پاکستان سے خرید لیں, جب ہم نے اپنی سوسائٹی کو کھولنا ہے, تو انہوں نے یہ کیا تو ان کو کنفائن کر دیا اس کے گھر میں, تو وہ شنگھائی میں اپنے گھر تک رہتے تھے اور باہر مشہور کر دیا تھا کہ بیمار ہو گئے, کسی سے ملاقات نہیں ہوئی. تو یہ بھی چیزیں ہوتی ہیں جو ہمیشہ یہ ذہن میں رکھتے ہیں آپ کے, ایک سیلف میڈ آدمی جب اوپر آئے گا تو خطرناک ہوگا, ایلیٹ کلاس کا آدمی اوپر آئے گا ٹرانسفارم ہو جائے گا, بہتر ہو جائے گا, تو شنگھائی میں چلے گا. شکریہ چوہدری صاحب, سب سے پہلے مجھے بڑی خوشی ہوئی آپ کی جو یہ آج کا کتاب, اور میں تو آپ کا خیر اس طرح ہوں کہ آپ کی جو ریسرچ ہے میں سمجھتا ہوں وہ آپ کو جدا کرتی ہے باقی آپ تمام جو آپ کے کیڈر کے جو جرنلسٹ ہیں, اور آج بھی آپ نے جو ریفرنسز دیے اس طرح تیاری آپ نے کی اور اس طرح آپ بہت ہی یونیک واقعات دیکھے ہیں اس گانے کے لیے, کچھ تو لوٹے بنے ہوئے ہیں, میرا اپنے صدر کینڈی کے سامنے